बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फदान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज जुमेरात 18 सितंबर है और हम बात कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप के स्टेट विजिट की। बरतानिया के अंदर मौजूद हैं डोनाल्ड ट्रंप। ये दूसरा सरकारी दौरा है डोनाल्ड ट्रंप का और यहाँ पर बेसिकली एक तो स्टेट विजिट का भी मैं आपको झलकियाँ वगैरह दिखा भी दूंगा, तफसीलात भी बता दूंगा। बेसिकली हम बात करेंगे जो डोनाल्ड ट्रंप और कीयर स्टार्मर की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। इसमें डोनाल्ड ट्रंप और कीयर स्टार्मर ने ना सिर्फ मशरिक वस्ता, ना सिर्फ यूरोप बल्कि एशिया को लेकर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक बहुत बड़ी खबर दी गई जो कि इस वक्त आपको इंटरनेशनल मीडिया की सुर्खियों में नजर आएगी। अमेरिका अफगानिस्तान वापस आ रहा है। डोनाल्ड ट्रंप जब से अमेरिका के सदर बने हैं, जब से इन्होंने ये दूसरी टर्म का जब से इन्होंने आगाज़ किया, तो ये पहली मर्तबा नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप ने अफगानिस्तान वापसी की बात की हो, बल्कि मुतअद्दिद मर्तबा डोनाल्ड ट्रंप इस तरह की बातें भी कर चुके हैं और इस तरह की कोशिशें महीने हो गए कि अमेरिका की जानिब से इस तरह की कोशिशें भी की जा रही थी। लेकिन अब ये जो मौजूदा सूरत हाल है, आपको मालूम है कि इंटरनेशनल चेस बोर्ड पर ये जो मोहरे हैं ये तब्दील होते रहते हैं और जो कुछ गुज़िश्ता रोज़ हुआ पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान जो दिफाई मुआहदा हुआ, तो इस तनाज़र में ये जो अमेरिका की वापसी है कहाँ पर, अफगानिस्तान के अंदर, तो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और बहुत बड़ी खबर है। क्योंकि अफगानिस्तान में आपको बता दूं कि दो कंट्रीज हैं जिनकी जानिब से बहुत ज़्यादा रद्द-ए-अमल भी सामने आ रहा है, बहुत ज़्यादा तिलमिला भी रहे हैं, बहुत ज़्यादा बेचैनी भी है। एक तो भारत में ये जो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान मुआहदा हुआ, इसको लेकर भारत का मीडिया किस तरह की रिपोर्टिंग कर रहा है, भारत के ऑफिशियल्स की जानिब से क्या बयान जारी किया गया। भारत की फॉरेन मिनिस्ट्री के तर्जमान का मैं आपको बता दूं कि इनकी जानिब से कहा गया कि हम अपनी सलामती, भारत की सलामती, खित्ते और दुनिया की सूरत हाल पर ये जो मुआहदा है सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के दरमियान जो दिफाई मुआहदा हुआ, तो इसका हम जायज़ा ले रहे हैं। गोदी मीडिया की जानिब से बहुत ज़्यादा नेगेटिव रिपोर्टिंग आपको मालूम है, वो तो बिल्कुल ड्रामा उनकी जानिब से किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि जी रेंट पर न्यूक्लियर वेपन सऊदी अरेबिया को चाहिए थे, तो इसलिए सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के दरमियान ये मुआहदा हुआ। तो क्या इसके जो इंटरनेशनल कवानीन हैं वो क्या कहते हैं कि पाकिस्तान अपने जो जोहरी हथियार हैं वो इस तरह से इस्तेमाल कर सकता है, वगैरह वगैरह, इस तरह की रिपोर्टिंग भारत की जानिब से की जा रही है। और मुशाहिद हुसैन सैयद ने बड़ी खूबसूरत बात की कि अफगानिस्तान को नहीं डिस्कस किया जा रहा, अफगानिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा बेचैनी है, तो अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती है, तो इस मुआहदे का उस पर भी बहुत ज़्यादा असर होगा। और सऊदी अरेबिया, जाहिर है कि मुआहदा, फिर से मैं आपको याद करवा दूं कि क्या है, एक मुल्क पर हमला दूसरे मुल्क पर हमला तसव्वुर किया जाएगा और इस तरह की कार्रवाइयाँ सऊदी ऑफिशियल ने नाम ना बताने की शर्त पर कहा कि जब उनसे पूछा गया कि क्या इसमें जो न्यूक्लियर अम्ब्रेला है वो भी शामिल है इस मुआहदे के अंदर, तो सऊदी ऑफिशियल ने नाम ना बताने की शर्त पर कहा कि एवरीथिंग, हर चीज़ शामिल है, एक दूसरे की प्रोटेक्शन के लिए, एक दूसरे की हिफाजत के लिए। सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान जो हैं वो एक दूसरे की मदद करेंगे, तो वो इंडिया का मामला हो, इसराइल का मामला हो या फिर अफगानिस्तान का मामला हो, तो ये एक दूसरे के साथ जो है सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान खड़े हुए नजर आएंगे। बहुत ज़्यादा सेलिब्रेट किया जा रहा है दोनों कंट्रीज़ के अंदर, सऊदी अरेबिया के अंदर भी, पाकिस्तान के अंदर। इस्लामाबाद को तो दुल्हन की तरह सजाया गया है इस्लामाबाद को, और इस बात की तकलीफ़ जो है वो हमारे दो पड़ोसियों को सबसे ज़्यादा इस बात की तकलीफ़ है। और जो इसराइल का रद्द-ए-अमल है, जो अमेरिका का रद्द-ए-अमल है, वो अभी तक मैं आपको बता दूं कि इसराइल के जो जरीदे हैं वो तो रिपोर्ट कर रहे हैं और इस तरह से रिपोर्ट कर रहे हैं कि जी न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री पाकिस्तान के साथ सऊदी अरेबिया ने मुआहदा कर लिया और कतर पर इसराइल की स्ट्राइक्स के बाद ये मुआहदा किया जाना, इसराइल का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसराइल के ऑफिशियल्स की जानिब से कोई ऑफिशियली रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया और अमेरिका का भी मैं आपको बता दूं कि ऑफिशियली रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप दूसरे सरकारी दौरे पर ये बरतानिया के अंदर मौजूद हैं। किंग चार्ल्स, यहाँ पर जो ज़ियाफ़त होती है, सरकारी ज़ियाफ़त, यहाँ पर बड़ा रॉयल वेलकम ज़ाहिर है कि डोनाल्ड ट्रंप को दिया गया किंग चार्ल्स की जानिब से। कीयर स्टार्मर से मुलाकात की जो ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें मैं आपको बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मैं पूरी सुनी मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस, और इसीलिए सुनी कि किसी सहाफ़ी की जानिब से जो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया का मुआहदा है उससे मुतल्लिक अगर कोई सवाल पूछ लिया जाए, किसी सहाफ़ी ने नहीं पूछा। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने खुद एक बहुत बड़ी खबर दी अमेरिका की अफगानिस्तान वापसी से मुतल्लिक। डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। They just went through the Afghanistan total disaster for no reason whatsoever.
we're going to leave Afghanistan, but we're going to leave it with strength and dignity. And we're going to keep Bagram, the big air base, that one of the biggest air bases in the world. We gave it to them for nothing. We're trying to get it back, by the way. Okay, that could be a little breaking news. We're trying to get it back because they need things from us. We want that base back. But one of the reasons we want the base is, as you know, it's an hour away from where China makes its nuclear weapons. So a lot of things are happening, but गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने कहा कि एक ब्रेकिंग न्यूज मैं आपको दे दूं कि अमेरिका बगराम एयर बेस वापस लेने की कोशिश कर रहा है तालिबान से। खबरें इस तरह की हैं कि अमेरिका ले चुका है ये वापस बगराम एयर बेस। ना सिर्फ खबरें बल्कि इस तरह की कुछ सरगर्मियां भी हैं। अमेरिकी तैयारों को की यहाँ पर लैंडिंग भी रिपोर्ट हो चुकी है, मैं आपको बता दूं। तो डोनाल्ड ट्रंप बगराम एयर बेस की बात की, और बगराम एयर बेस की बात मैंने आपको बताया कि ये जब से सदर बना तो इसकी जानिब से यही बातें की जा रही हैं। बगराम एयर बेस आपको मालूम होगा, मैं आपको बता दूं कि पहले तो सोवियत यूनियन ने ये बगराम एयर बेस बनाई थी, फिर अमेरिका ने इसको बहुत ज़्यादा अपग्रेड किया, रनवेज वगैरह बनाए गए, तगड़ा असलहा अमेरिका यहाँ पर लेकर आया वॉर ऑन टेरर के नाम पर, और फिर दौड़ लगा दी थी अमेरिका ने बगराम एयर बेस और इस पर जो असलहा था वो छोड़कर अमेरिका ने दौड़ लगा दी थी। तो डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहा था जब से ये सदर बना कि हम इतना असलहा तगड़ा किस्म का भारी असलहा छोड़कर हमने दौड़ लगा दी, जो बाइडन बड़ा नालायक था, तो मैं तो अफगानिस्तान से ये जो बगराम एयर बेस है ये वापस लूंगा। और महीनों से ये बातें भी चल रही हैं और कुछ हफ्तों कबल तो कुछ सरगर्मियां भी रिपोर्ट हुई हैं अमेरिका की वापसी से मुतालिक। तो अमेरिका, ये डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पर ये खबर दे दी कि अमेरिका जो है वो कोशिश नहीं कर रहा, बल्कि कोशिशें आने वाले दिनों में आपको पता लगेगा। और अब तो जो कुछ हुआ पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान और उसको लेकर जिस तरह का रिएक्शन है अफगानिस्तान से, तो अब ये काम अगर देर से होना था तो बहुत जल्दी हो जाएगा। अमेरिका को अफगानिस्तान की जानिब से यहाँ पर ये जो बगराम एयर बेस है वो दे दी जाएगी। फिर यहाँ पर कौन कौन आकर बैठेगा, किस किस को रास्ता प्रोवाइड किया जाएगा पाकिस्तान के खिलाफ, जो है ये सरजमीन तो अफगानिस्तान की ऑलरेडी इस्तेमाल हो रही है। तो यहाँ पर अगर अमेरिका आकर बैठ गया तो आपको मालूम है कि इस माहिदे के तनाजर में मैं बात कर रहा हूँ कि अमेरिका जो है वो बहुत सौ को यहाँ पर लाकर बिठा सकता है और अफगानिस्तान को भी कोई तकलीफ नहीं होगी कि आकर अगर इसराइल भी यहाँ पर बैठ जाए और अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने लगे, तो यहाँ तक भी नौबत आ सकती है अगर पाकिस्तान की जानिब से और सऊदी अरेबिया की जानिब से अगर अमेरिका को कॉन्फिडेंस में या लूप में नहीं रखा गया इस माहिदे से कबल। अब भारत तो ये कह रहा है कि जी हमें पता था ये माहिदा होना है, तो ये हमें तो बहुत पहले से पता था। ये इस तरह की बोंगियां भारत की जानिब से ऑफिशियली ये बोंगियां मारी जा रही हैं, मैं आपको बता दूं। हालांकि ऑथेंटिक खबरें ये हैं कि ना भारत को पता था और ना अमेरिका को पता था। जो फील्ड मार्शल हैं उन्होंने मुलाकातें तो बहुत सारी की हैं डोनाल्ड ट्रंप से, और आगे भी मुलाकात है फील्ड मार्शल की। मैं आपको बता दूं कि अभी अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली का जो इजलास है तो 25-26 सितंबर को ये मुलाकात जो है वो फील्ड मार्शल की, और हो सकता है कि शहबाज शरीफ 26 सितंबर को अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली से खिताब करेंगे और डोनाल्ड ट्रंप से शहबाज शरीफ जो हैं वो भी एक्सपेक्टेडली मुलाकात करेंगे। तो डोनाल्ड ट्रंप को किस तरह से लेकर चला जाएगा पाकिस्तान की जानिब से, किस तरह से ये जो सिचुएशन तब्दील हुई है सऊदी अरेबिया के साथ माहिदे पर, जाहिर है कि अभी तक तो अमेरिका का रद्द-ए-अमल मैंने आपको बताया कि सामने नहीं आया, लेकिन जब भी सामने आएगा तो वो कोई पॉजिटिव रद्द-ए-अमल तो नहीं होगा। जाहिर है कि अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा धचका है ये जो एलाइस हैं। मैं आपको बता दूं कि अमेरिका के सदर बड़ी अब्यूसिव लैंग्वेज भी रिपोर्टेडली इस्तेमाल कर रहे हैं इसराइल को लेकर। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा गया कि ये इसने क्या किया इसराइल ने जब कतर पर हमला किया था। ये इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने यूं रिएक्ट किया कि ये इसने क्या किया तो मेरी लेने लग गया क्लास। इस तरह की इसने अब्यूसिव लैंग्वेज जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने इस्तेमाल की नेतन्याहू के खिलाफ। लेकिन अमेरिका की अगर तारीख की बात की जाए या अमेरिका के इसराइल के साथ ताल्लुकात को देखा जाए तो ये फ्रस्ट्रेशन अगर इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर आपको नजर आ भी रही हो तो ये एक्चुअली फ्रस्ट्रेट कभी भी नहीं होते। इवन कि मैं आपको बता दूं कि इसराइल की जानिब से जो 1967 की जंग थी उसमें इसराइल के तैयारों ने अमेरिका के बैटलशिप पर हमला कर दिया था, गलती से हमला कर दिया था। वहां पर दर्जनों जो अमेरिका के फौजी हैं वो मारे गए थे और उस पर इसराइल की जानिब से कहा गया कि गलती से हमला हो गया। तो अमेरिका ने कहा कि कोई बात नहीं, तुम्हें माफ़ है, तुम्हें दर्जनों अमेरिकी फ़ौजियों का कत्ल भी माफ़ है,
تو امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات تو اس لیول کے ہیں جن کا مظاہرہ ہم نے قطر کے اوپر اسرائیل کی سٹرائکس کے بعد دیکھا کہ مارکو روبیو جو ہے وہ کہاں پر پہنچا تھا، اسرائیل پہنچا تھا، اور اپنے لاڈلے کے ساتھ اس نے اظہار یکجہتی کیا تھا۔ امریکہ نے قطر کے اوپر حملے کے بعد اظہار یکجہتی کیا گیا تھا، اور ایران کے نیوکلیئر پروگرام پر اعتراض تھا اسرائیل کو، تو امریکہ نے کیا کیا؟ امریکہ نے اپنے بومرز بھیج کر ایران کی جو نیوکلیئر سائٹس ہیں ان کو امریکہ کی جانب سے نشانہ بنایا گیا۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہاں پر آپ نے سنا ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے مکمل تفصیلات تو نہیں بتائیں کہ افغانستان میں واپسی یہ کیوں چاہتا ہے، اتنی امبیرسمنٹ کے بعد اور 20 سال تک یہاں پر بے عزتی کروانے کے بعد یہ کیوں چاہتا ہے افغانستان کے اندر واپسی۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے سمپل ایک چھوٹی سی لائن میں کہا کہ ہم یہاں پر بیٹھ کر، افغانستان کے اندر بیٹھ کر، بگرام بیس کے اندر بیٹھ کر ہم چائنا کی جو نیوکلیئر سائٹس ہیں جو بمشکل 1 گھنٹہ دوری پر ہیں تو ان پر ہم بڑی اچھی نظر رکھ سکیں گے، اور دوسرا جو ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ ایران پر بھی یہ بڑی اچھی نظر رکھ سکیں گے۔ اور اگر اس معاہدے پر یہ جو سعودی عربیہ اور پاکستان کے درمیان جو دفاعی معاہدہ طے پایا، اگر یہ ان کے لاڈلے کو ظاہر ہے کہ اچھا نہیں لگے گا، تو امریکہ یہاں پر بیٹھ کر، بگرام ایئر بیس پر بیٹھ کر، ایک تیر سے 3 شکار امریکہ کی جانب سے بآسانی کیے جائیں گے کہ چائنا کی نیوکلیئر سائٹس پر، ایران پر نظر رکھی جائے گی، پھر پاکستان پر نہ صرف نظر رکھی جائے گی بلکہ افغانستان کی سرزمین کسی کو بھی دی جا سکتی ہے پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے، یہ آپ کو بہت اچھی طرح سے معلوم ہے۔ تو پاکستان کی جو اتھارٹیز ہیں اور سعودی عربیہ کی جو اتھارٹیز ہیں ان کو اس سائڈ کو اگر انہوں نے لوپ میں رکھا ہے یا اعتماد میں لیا ہے تو ویل اینڈ گڈ ہے، ورنہ جو آنے والی ملاقاتیں ہیں تو اس میں یہ معاملات جو ہیں وہ ضرور ڈسکس کیے جائیں گے، جو امریکہ کے اندر ملاقات ہے پاکستان کے آفیشلز کی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ۔ اچھا، میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ لاڈلے کی بات ہو رہی ہے، تو میں آپ کو ڈیٹیلز بتا دیتا ہوں کہ برطانیہ کے صحافیوں کی جانب سے بڑے بولڈ قسم کے سوالات کیے گئے، اور برطانیہ کے صحافیوں نے ڈونلڈ ٹرمپ سے پوچھا کہ اسرائیل پر آپ کا بڑا اثر و رسوخ ہے تو وہ کب استعمال کریں گے؟ بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے، یہاں پر نسل کشی کی جا رہی ہے، یہاں پر جو قحط ہے اس کو انٹرنیشنل ادارے جو ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں، تو آپ کس بات کا انتظار کر رہے ہیں؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جو صحافی کا سوال تھا اس پر کیا جواب ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے دیا گیا ہے، سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ Mr. President, you uniquely, you alone in the whole world, have the power to persuade Prime Minister Netanyahu to stop the demolition of Gaza City, to stop the starvation of Palestine, and to stop the killing of civilians. If not now, when will you exercise that power to tell him to stop? Sure. And then for both of you on... But you do understand about October 7th. Of course, You I'm a do Jew, understand. so believe me, I understand One of the about it. worst days in the history of humanity. What happened, I have seen the tapes. Babies that are 4 months old and just chopped up to pieces. And you've seen the tapes and I've seen the tapes. You're a professional and so am I. And people forget about October 7th. I can't forget about it. So I want it to end, but I want the hostages back. I don't want the hostages used as human shields, which is what Hamas is threatening to do. But as soon as they're back, that's the moment you will tell Netanyahu Well, to stop. it would certainly help, but I have to have the hostages back. And I don't want them back piecemeal, as I said before. I want them back. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جنہوں نے صحافی کے سوال پر جواب دیا کہ تم 7 اکتوبر تو نہیں بھولے ہیں، 7 اکتوبر تو نہیں بھول گئے تم، صحافی کو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا۔ اور یہ وہ 7 اکتوبر قیدیوں کی رہائی اور جو شیلڈ ہے، ہیومن شیلڈ ہے، اس کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے حماس کی جانب سے، جو قیدی ہیں ان کو استعمال کیا جا رہا ہے، یعنی کہ یہ اس جانب نہیں آیا۔ اسرائیل کی نسل کشی، اسرائیل کی حرکتیں، غزہ کے اندر قحط، اتنے بچوں کی شہادتیں، خواتین کی شہادتیں، مردوں کی شہادتیں، ہاسپٹلز کو ٹارگٹ کیا گیا اسرائیل کی جانب سے۔ کوئی ایک انٹرنیشنل قانون ایسا نہیں ہے جو اسرائیل کی جانب سے نہ توڑا گیا ہو غزہ کی پٹی کے اندر، لیکن اس کے منہ سے یہ رپورٹس جس طرح کی بھی گردش کرتی رہیں گے، گالیاں دے رہے، یہ فرسٹریٹ ہو چکا ہے۔ تو یہاں پر آپ نے دیکھ لیا کہ کتنا ڈرتے ہیں اسرائیل سے، اور یہ کتنا لاڈلا ہے اسرائیل ان کا کہ ایک لفظ اس نے اسرائیل کے خلاف نہیں نکالا۔ میں آپ کو بتا دوں کہ برطانیہ فلسطین کو تسلیم کرنے جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے اجلاس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے جو کنٹریز ہیں انکلوڈنگ برطانیہ، فرانس، دیگر جو یورپین کنٹریز ہیں،
وہ فلسطین کو تسلیم کرنے کا اعلان کریں گے صحافی کی جانب سے. یہاں پر سوال پوچھا گیا کہ کیا آپ فلسطین کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں, اور ڈونلڈ ٹرمپ سے پوچھا کہ آپ کا کیا ری ایکشن ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں اس پر میرا اختلاف ہے کیئر سٹارمر کے ساتھ اور دیگر جو یورپین کنٹریز ہیں ان کے ساتھ میرا اس بات پر اختلاف ہے کہ انہیں فلسطین کو تسلیم نہیں کرنا چاہیے. اس طرح سے فلسطین کو تسلیم کر کے یہ حماس کو شے دے رہے ہیں. یہ کنٹریز جو ہیں وہ فلسطین کو تسلیم کر کے حماس کو ایک ہلا شیری ان کی جانب سے دی جا رہی ہے. تو اس پر میرا اختلاف ہے یورپین کنٹریز کے ساتھ. رشیا یوکرین کے معاملے پر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اسی طرح گول مول ٹول جوابات جو ہیں وہ دیتے رہے. کیئر سٹارمر کی جانب سے زور لگایا گیا کہ آپ پوٹن کو پریشرائز کریں, آپ پوٹن کو پریشرائز کریں. تو اس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جی آپ لوگ سینکشنز عائد کریں, آپ لوگ رشیا کے ساتھ کاروبار بند کریں. رشیا کو اسی طرح سے پریشرائز کیا جا سکتا ہے, یعنی کہ یہ نہ رشیا کو پریشرائز کرے گا, نہ اس کی جانب سے یہ جو ایئر سپیس کی وائلیشنز رپورٹ ہو رہی ہیں, نیٹو ٹیریٹری کی ایئر سپیس کی وائلیشنز رپورٹ ہو رہی ہیں. یہاں پر صحافیوں نے بھی سوالات پوچھے اور کیئر سٹارمر نے بھی اس بات پر بڑا زور دیا کہ جی رشیا کی ریئلٹی ہمارے سامنے آ گئی ہے, تو آپ ہمیں امید ہے کہ کچھ کریں گے. تو اس نے سوائے بھڑکے مارنے کے کچھ نہیں کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ میں نے تو 7 جنگیں بند کروائیں, میں نے یہ جنگ بند کروائی, میں نے وہ جنگ بند کروائی, جو جنگیں کوئی بھی بند نہیں کروا سک رہا تھا. اچھا ایک مزے کا کلپ میں آپ کو سنوا دیتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جی میں نے 7 جنگیں بند کروائیں, اور جب پہلی جنگ کا اس نے ذکر کرنا سٹارٹ کیا, آذربائیجان اور آرمینیا کے تنازع کا جب اس نے ذکر کرنا سٹارٹ کیا, تو یہ آذربائیجان کا نام بھی بھول گیا اور یہ آرمینیا کا نام بھی بھول گیا. اور نہ صرف بھولا بلکہ اس نے اپنی بات کو جاری رکھا اور کہا آذربائیجان اور البینیا کے درمیان میں نے امن کروایا ہے. اب یہ آذربائیجان اور البینیا جو ہیں ان کی جنگ کب ہوئی اور آذربائیجان کون سا کنٹری ہے, یہ آپ سنیں اور اس کے بعد آپ نے مجھے بتانا ہے. So a lot of things are happening, but I am very disappointed in the fact that that one's not settled. To think that we settled Azerbaijan and Albania as an example, it was going on for years. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی, جس نے آذربائیجان اور البینیا کے درمیان جو جنگ ہی نہیں ہوئی کبھی البینیا اور آذربائیجان کے درمیان. آذربائیجان تو میں نے آپ کو بتایا کہ کوئی کنٹری نہیں ہے, تو اس نے ان دونوں کنٹریز کے درمیان بہرحال اس نے کہا کہ میں نے جنگ بند کروائی ہے. تجھے الف بے کا نہیں پتا آذربائیجان اور آرمینیا کے تنازع کا. یہ جنگ پوٹن نے بند کروائی تھی اور تو نے اس کا کریڈٹ لیا, اور اس کی بہت لمبی چوڑی وجوہات ہیں, میں ڈیفرنٹ ویڈیوز کے اندر آپ کو بتا بھی چکا ہوں کہ آذربائیجان اور آرمینیا کی پوٹن سے کیا ناراضگی تھی, پوٹن کی یوکرین کے اندر کیا مصروفیت تھی, جس کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس جنگ کا کریڈٹ بھی لے گیا جس جنگ کے اندر انوالو دونوں کنٹریز کے نام نہیں پتا اس امریکہ کے صدر کو, اور اس کو اتنا زیادہ کریٹیسائز کیا جا رہا ہے, اتنی زیادہ تنقید کی جا رہی ہے کہ یہ جو کلاؤن ہے, یہ جو جوکر ہے, اس کو امریکہ کے صدر بنا کر بٹھا دیا گیا. تو یہ پتہ نہیں دنیا کا کیا حال کرے گا, اور اس کی جانب سے پتہ نہیں کیا ریاکشن سامنے آئے گا سعودی عربیہ اور پاکستان کے اس دفاعی معاہدے پر. اور یہ جو بگرام ایئر بیس کے اندر اس کی واپسی کی خبریں ہیں, امریکہ کی واپسی کی خبریں ہیں, تو کیا گند ڈالا جائے گا اس کی جانب سے. اور جو دیگر پلیئرز ہیں جن کو اس معاہدے پر اعتراض ہے, تو ان کی جانب سے اس سرزمین پر, افغانستان کی سرزمین پر جو کہ پاکستان کے خلاف آلریڈی استعمال ہو رہی ہے, تو یہ خبر جو ہے وہ اس تناظر میں اچھی نہیں ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بریکنگ نیوز دی گئی. اس پر آپ نے کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. ڈیولپنگ سٹوری ہے تو اس پر نظر رکھیں گے, امریکہ کے ریاکشن پر بھی نظر رکھیں گے, آپ کو اپڈیٹس دوں گا. کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.